बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे, सलामत रहें। ये कल रात का वजीफ़ा है, यानी शब बारात की रात का। इस रात में एक ऐसी गलती है जो हमारे सारे नौजवान भाई करते हैं और ये हमने ख़ुद देखा है, और उस गलती को भी बताया जाएगा और साथ ही साथ एक वजीफ़ा दिया जाएगा जो इस मुबारक रात में करनी है, और कुरान और सुन्नत की रोशनी में बताया जाएगा। कम से कम जहाँ तक प्रोसेस बताया जाए वहाँ तक आप पूरी वीडियो देखें बराए मेहरबानी, ताकि आपको मालूम पड़ सके आखिर में हम गलती क्या करते हैं और इस रात की फ़जीलत क्या है हदीस पाक में। इतना तो आप वीडियो कम से कम देखें, इसलिए कि जो कल की रात है वो मुबारक रात है, जिस रात के ताल्लुक़ से बहुत सारी हदीस पाक आई हैं, और इस रात की फ़जीलत इतनी है कि मैं एक शॉर्ट वीडियो में तो एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लेकिन एक दो हदीस पाक रखूँगा जिससे आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस रात की फ़जीलत क्या है, और इस रात को हम यूँ ज़ाया जाने दें या इसमें हम कुछ कर जाएं या इबादत करें, अपने रब को राज़ी कर ले, अपने रब से मांग लें। इस रात की इतनी फ़जीलत आई है हदीस पाक में। हज़रत अबू इमामा बाहिली रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, 5 रातें हैं उनमें दुआ रद्द नहीं की जाती। हुज़ूर फरमाते हैं 5 रातें ऐसी हैं जिनमें दुआ रद्द नहीं की जाती। पहली रात रजब की पहली रात, यानी रजबुल मुरज्जब जो अभी पिछला महीना गुज़रा है उसकी पहली रात, और शाबान की 15वीं यानी शब बारात की रात, यानी जो कल की रात है, कल मगरिब बाद से। जुमा की रात, जुमेरात के मगरिब बाद से फजर तक ये जुमे की शब रहती है। ये हो गए यहाँ पर पूरे 3 कंप्लीट। ईद उल फित्र की रात और नहर यानी बकरीद की रात। ईद उल फित्र यानी ईद की शब और बकरीद की शब, ये हो गई 5 रातें। और ये वो 5 रातें हैं जिनमें दुआ रद्द नहीं की जाती। अल्लाह तबारक व तआला दुआ को कबूल फरमा लेता है, बंदे को वो चीज़ें अता कर देता है जो बंदा अपने रब से मांगता है। इस हदीस पाक को जामे सग़ीर में इमाम जलालुद्दीन सुयूती हदीस नंबर 3952 पर मेंशन किए हैं। अब इस रात की अहमियत है, आप इससे अब जान सकते हैं। और एक और रिवायत मिलती है, मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम से मरवी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं रात आ जाए, यानी शब बारात, इस रात को क़याम करो, यानी इबादत करो, ज़िक्र व अस्कार करो, और इस दिन में रोज़ा रखो। अल्लाह तबारक व तआला गुरूब आफ्ताब यानी सूरज डूबने से आसमान दुनिया पर ख़ास तजल्ली फरमाता है, और अल्लाह तबारक व तआला ये ऐलान करता है कोई बख्शिश चाहने वाला कि मैं उसे बख्श दूँ, है कोई रोज़ी तलब करने वाला कि मैं उसे रोज़ी दे दूँ, है कोई मुब्तला कि मैं उसे आफ़ियत दे दूँ, है कोई ऐसा। और ये इस वक्त तक फरमाता है मौला कि जबकि फ़जर तुलू हो जाए, यानी फ़जर तुलू होने तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान दुनिया पर ख़ास तजल्ली फरमाता है, और मौला ये फरमाता है कोई बख्शिश चाहने वाला कि मैं उसे बख्श दूँ। और आज हम इस रात को देखा जाता है कि लोग इसी तरह यूँ ज़ाया कर देते हैं। तो आप ये 2 हदीस पाक से समझ सकते हैं इसकी कितनी बड़ी फ़जीलत आई है। ये मिशकात शरीफ की हदीस पाक है। इस रात को यूँ ज़ाया न करें। अब इस रात के ताल्लुक़ से मैं एक और आपको बात मैं बता दूँ, यही वो रात है, यानी शब बारात की मुबारक वो रात है जिस रात के अंदर 1 साल का पूरा निज़ाम शेड्यूल तैयार किया जाता है। इस तरह तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आलिमुल ग़ैब व शहादा मेरा मौला सब जानता है, लेकिन जो एक ज़ाब्ते के तहत मौला कि इस रात में 1 साल के बंदे के फ़रिश्तों से लिखवाता है कि अगले दिन फ़लाँ शख्स की मौत होगी। और आज अगर आप इस रात को यूँ ज़ाया करेंगे, हम में से हो सकता है कोई कल की सूरज न देखे, इसलिए कि लौहे महफूज पर और फ़रिश्ते ये लिखते हैं इस रात में, शब बारात में 1 साल के अंदर कि फ़लाँ शख्स की मौला बताता है, फ़रिश्ते लिखते हैं कि फ़लाँ शख्स की इस रात में मौत होगी, फ़लाँ शख्स की शादी के वक्त मौत होगी, फ़लाँ शख्स सफ़र में रहेगा तो उस हालत में इंतकाल होगा, फ़लाँ शख्स कामयाबी पाएगा। और आप इस रात को अगर यूँ ज़ाया कर देंगे, अपने रब से नहीं मांगेंगे, तो आप ख़ुद फ़ैसला करें हमारा और आपका अंजाम क्या होगा। हमें चाहिए कि हुजूर फरमाते हैं कि इस रात को हमें ज़ाया नहीं करनी चाहिए। मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम से ये मरवी हदीस पाक, जैसा कि हमने बयान किया भी पहले, कि इस रात को हमें ज़ाया नहीं करनी चाहिए। अपने रब के बारगाह में इबादत करनी चाहिए, अपने रब से मांगने की रात है, गिड़गिड़ाने की रात है। और आपके ख़ानदान में जो लोग भी गुज़र चुके हैं उनके लिए बख्शिश की दुआ करें, और अपने मुल्क की शांति के लिए भी दुआ किया करें, इसलिए कि आज की मुबारक रात है। और
ساتھ ہی ساتھ دوست احباب رشتہ داروں سارے لوگوں کا خیال رکھیں، اس رات میں دعا مانگیں اور اپنے رب کو راضی کریں۔ اب اس کا جو وظیفہ ہے، پروسیس ہے، اس رات میں جو مبارک عمل ہم نے جہاں تک تحقیق کی اور ہم نے جہاں تک دیکھا، تو ایک پہلی غلطی میں آپ کو بتاتا ہوں جو ہمارے عوام میں کی جاتی ہے، پھر دوسرے نمبر پہ وظیفہ بیان کیا جائے گا۔ سب سے پہلی غلطی یہ ہے کہ شب برات کی رات جو مبارک رات ہے، یعنی کل کی رات، اور اس رات میں ہمارے بھائی کیا کرتے ہیں، صرف نفل پڑھتے ہیں۔ قرآن کی تلاوت کریں گے، ذکر و اذکار کریں گے، ٹھیک ہے، اس کے بعد صرف نفل پڑھتے ہیں، صرف نفل پڑھتے ہیں، حتیٰ کہ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ صحیح یہ ہے کہ آپ نفل نہ پڑھیں، بلکہ جو نمازیں آپ کی قضا ہو گئی ہیں، پہلے جو چھوٹ چکی ہیں، پہلے کی جتنی نمازیں چھوٹی ہوں، 2 سال کی، 3 سال کی، یا 2000 وقتوں کی، 5000 وقتوں کی، آپ قضا نماز پڑھیں اپنی زندگی کا۔ نفل سے بہتر ہے قضا نماز، اور یہ روایت میں بھی موجود ہے کہ نفل سے بہتر ہے قضا نماز۔ اگر آپ کی نفل آپ جو پڑھ رہے ہیں اس سے بہتر ہے آپ اپنی قضا نماز پڑھیں جو آپ کی چھوٹی ہوئی ہے۔ پہلی بات یہ ہو گئی، اس چیز کو ذہن میں رکھا جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو وظیفہ ہے، جو پروسیس ہے، اسے بھی جان لیا جائے، اس لیے کہ اس کے تعلق سے 2-3 باتیں ہم نے نوٹ کیا ہے، تو وہ باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اس سے قبل آپ ہمارے اس عظیم چینل سے آپ جڑ بھی جائیں، اس لیے کہ قرآن و سنت کی روشنی میں الحمدللہ صاف واضح طور پہ ہم لاتے ہیں، اور آپ سب کو معلوم ہوگا کہ وظیفہ کے لیے کیا چیز شرط ہے۔ مجھے خیال ہے کہ بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کمنٹ کر دیں۔ آئیے وظیفہ کا پروسیس ہم آپ کو بیان کر دوں۔ سب سے پہلے جب آپ قضاء عمری پڑھ کے فارغ ہوں گے، یعنی رات کے تیسری پہر میں، رات کے تیسری پہر یعنی آپ کو اراؤنڈ 1:30 بجے کے بعد سے، تو جب آپ اپنی قضا نماز پڑھ لیں گے یا ذکر و اذکار کر لیں گے، قرآن کی تلاوت کر لیں گے، تسبیح پڑھ لیں گے، سب کو کرنے کے بعد لاسٹ میں یہ وظیفہ کریں۔ سب سے پہلے تشہد میں جیسے بیٹھتے ہیں 2 پیروں پر بیٹھ جائیں، بیٹھنے کے بعد اعوذ باللہ شریف، بسم اللہ شریف پڑھیے، اس کے بعد 33 مرتبہ درود شریف پڑھیے، 33 مرتبہ۔ اور اس رات کو عبادت میں گزارنی ہے تو جو درود شریف پڑھیں گے، آج میں آپ کو پرسنلی سجیسٹ کر رہا ہوں کہ وہ درود ابراہیم پڑھیے، یعنی جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں درود ابراہیم، اسے 33 بار پڑھیں۔ اور پھر آپ سبحان اللہ بحمدہ، اسے بھی آپ 33 بار پڑھیں۔ میں آپ کو اسکرین پہ لگا دوں گا تاکہ آپ بھول نہ جائیں، تاکہ اس کو 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 33 مرتبہ درود پاک اور 33 مرتبہ سبحان اللہ بحمدہ، پھر 33 مرتبہ استغفر اللہ، اس طرح 33 مرتبہ، پھر 33 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، پھر اس کو بھی 33 مرتبہ، اور پھر 33 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، صرف اسی کو پڑھنا ہے 33 مرتبہ۔ پھر اخیر میں ایک بار آیت الکرسی شریف، ایک بار سورہ فاتحہ شریف، پھر 33 بار درود شریف پڑھ کر یہ آپ کا وظیفہ کمپلیٹ ہوگا۔ اور اس عظیم رات میں جو میں بتایا ہوں، اس ساری چیزوں پر عمل کریں، پھر اس کے بعد رب کی بارگاہ میں دعا کریں، اس لیے کہ یہی وہ رات ہے جس رات کے تعلق سے مولا فرماتا ہے، آسمان دنیا پر تجلی فرما دیتا ہے اور اعلان کرتا ہے کوئی بخشش چاہنے والا کہ میں اسے بخش دوں۔ پھر اس کے بعد دعا کریں، اپنے مولا کے بارگاہ میں گڑ گڑائیں، روئیں، اپنے رب سے ساری باتوں کو ذکر کریں، بیان کریں۔ اور اس رات میں ہمیں مانگنے کی ضرورت ہے، یوں سو کر گزارنے کی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی۔ ہو سکتا ہے کل کی صبح ہم نہ دیکھ پائیں، ہو سکتا ہے آج کی رات میں ہماری موت فکس ہو جائے، لکھا جائے، تو اس لیے آج کی رات میں ہمیں مانگنے کی ضرورت ہے، رب کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر اور حضور پاک کا وسیلہ دیں اور مانگیں اپنے مولا سے، جو آپ کے دل میں خواہشات ہو، جو بھی معاملات ہو، آپ مولا سے بیان کریں، مانگیے، اس لیے کہ یہ اس قیمتی رات کو اگر آپ یوں ضائع ہونے دیں گے تو پھر کیا فائدہ، زندگی کا مقصد ہی نہیں رہا۔ یہ بہت مبارک رات ہے، اس رات میں دعا رد نہیں ہوتی ہے، آپ جو مانگیں وہ ملے گا رب کے کرم سے انشاءاللہ۔ ابھی آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں، یا اسی طرح سو کر موبائلوں میں گزارنا چاہتے ہیں۔ اور بم پٹاخے وغیرہ نہ چھوڑا کریں، یہ بالکل شرعی اجازت نہیں ہے، جائز ہے، فضول خرچی ہے، ان ساری چیزوں پہ بالکل ضائع نہ کریں۔ بس آج کے لیے اتنا ہی چھوٹا سا وظیفہ تھا، آپ لوگ کریے اور دعا بھی کریے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا تاکہ میں بھی سلامت رہوں۔ میں مریض ہوں، میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں، میرے لیے دعا کیا کریں آپ لوگ، تاکہ میں حق اور قرآن و سنت کی روشنی میں سچ بات بیان کرتا رہوں ہمیشہ۔ اور نماز تو سب سے پہلے ضروری ہے، وظیفہ کے لیے میں آپ کو ہمیشہ بتاتا تھا، انشاءاللہ جب تک یہ چینل آپ رہے گا تب تک بتایا بھی جائے گا۔ بس آج کے لیے اتنا، سبسکرائب کر لیں، جڑ جائیں، جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔